کیا غسل کرنے کے بعد وضو کرنا لازمی ہے؟ جی نہیں۔ قبرستان میں کس کا جانا منع ہے؟ عورت کا۔ صدقہ کرنے والے انسان کو کتنے شیطان روکتے ہیں؟ 70 شیطان۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حج اول کے وقت کتنی عمر تھی؟ 63 سال۔ وہ کون سے نبی ہیں جو پیدا ہوتے ہی بولنے لگے تھے؟ حضرت آدم علیہ السلام۔ کس قوم کی توبہ اللہ تعالیٰ نے قبول نہیں کی؟ قوم یونس علیہ السلام کی۔ وہ کون سی قوم ہے جسے قرآن پاک میں سب سے زیادہ نافرمان کہا گیا ہے؟ قوم بنی اسرائیل کو۔ قرآن پاک میں شیطان کا بھائی کن لوگوں کو کہا گیا ہے؟ فضول خرچ کرنے والے کو۔ وہ کون سی نماز ہے جس کو پڑھنے سے مصیبت آتی ہے؟ دکھاوے کی نماز پڑھنے سے۔ اللہ تعالیٰ کس وقت دنیاوی آسمان پر تشریف لاتے ہیں؟ رات کے آخری حصے میں۔ کیا نماز جنازہ بیٹھ کر ادا کر سکتے ہیں؟ بغیر کسی عذر کے جائز نہیں۔ سحری میں کیا کھانا سب سے بہتر ہے؟ کھجور۔ سب سے جلدی کس نیکی کا ثواب ملتا ہے؟ رشتہ داری نبھانا۔ کون سا جانور شیطان کو دیکھ کر رونے لگتا ہے؟ کتا اور گدھا۔ دجال اس وقت کس جگہ موجود ہے؟ مدینے کے مشرق میں۔ کتنے جانور جنت میں جائیں گے؟ 10 جانور۔ کون سی حرام چیز پینا ثواب ہے؟ غصہ۔ مریض کی دعا کس کی دعا کی مانند ہوتی ہے؟ فرشتوں کی۔ مکمل قرآن پر دعا کرنا کیسا عمل ہے؟ سنت ہے۔ پرندوں کو صدقے کا گوشت کھلانا کن کا طریقہ ہے؟ غیر مسلمانوں کا۔ کس چیز کو عورت کا سب سے اچھا زیور کہا گیا ہے؟ حیا کو۔ کیا قبر پر بیٹھنا حرام ہے؟ حرام ہے۔ وہ کون سا گناہ ہے جس کو چھوڑے بغیر کوئی بھی نیکی قبول نہیں ہوتی؟ شرک کرنا۔ اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کس مخلوق کو آزادی دے رکھی ہے؟ شیطان کو۔ کس موقع پر دھوکہ دینا جائز ہے؟ جنگ میں۔ کس نماز کی آخری رکعت میں 4 سجدے کیے جاتے ہیں؟ جس میں سجدہ سہو کیا ہو۔
कुरान पाक का सबसे पहले नाजिल होने वाला लफ्ज कौन सा है? इक़रा। किस गुनाह की तौबा इंसान नहीं कर सकता? खुदकुशी। वो कौन सी सूरत है जो इफ्तार से पहले पढ़ी जाए तो रिज्क संभले नहीं संभलता? अगर रिज्क संभाल सकते हो तो रोजा खोलने से पहले 3 मरतबा अव्वल आखिर दरूद शरीफ और 10 मरतबा सूरह फातिहा और उसके बाद 10 मरतबा सूरह इखलास पढ़ें। इंशाल्लाह इस वजीफे से इतनी बरकत होगी कि जिंदगी भर किसी के मोहताज नहीं होंगे। सर के ऊपर से वार कर सदका देना किसका तरीका था? यहूदियों का। वो कौन सी इबादत है जिसका अजर अल्लाह ताला खुद देंगे? रोजा। इंसान की किस आवाज पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत की है? मुसीबत के वक्त चिल्लाने की। मजाक में कौन सा अमल करने से कब्र में एक बिच्छू पैदा हो जाता है? गाली देने से। वो कौन सी सूरत है जो दज्जाल के फितने से बचाएगी? सूरह कहफ। कौन सी नमाज छोड़ने से सब कुछ तबाह हो जाता है? असर की नमाज छोड़ने से। वो कौन सी सूरत है जो दुआ भी है और शिफा भी है? सूरह फातिहा। आंखें बंद करके नमाज पढ़ना कैसा है? मकरूह हो जाती है। खाना खाने के बाद हाथ ना धोने से क्या होता है? शैतान उंगलियां चाटता है। नमाज में बार बार खुजली करना किस बात की अलामत है? शैतान की मुदाखलत। बाजमात नमाज पढ़ने का हुक्म किस सूरा में आया है? सूरा बकरा में। किन लोगों की बख्शिश रमजान में भी नहीं होती? शराबी, वालिदैन का नाफरमान। जहन्नुम में कुफार किस जानवर की आवाज में रोएंगे? गधे की आवाज में। जन्नत के दारोगा का नाम क्या है? रिजवान। शैतान की खुराक क्या चीज है? हर वो चीज जिस पर अल्लाह ताला का नाम ना लिया जाए। आसमान पर कड़कने वाली बिजली किस फरिश्ते की आवाज है? राद नामी फरिश्ते की। ईद के दिन काले कपड़े पहनना कैसा है? जायज है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक चेहरे जैसा चेहरा किस नबी का था? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। वो कौन सी नमाज है जिसे पढ़ने से एक हज का सवाब मिलता है? नमाज इशराक। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिमाग के अलावा और किस चीज से सोचने का हुक्म दिया है? दिल से। वो कौन सी सब्जी है जो गुर्दे की बीमारी को दूर करती है? अरबी। हजर अस्वद का असल रंग कौन सा है? दूध से भी ज्यादा सफेद।
किस रंग की बिल्ली शैतान की दोस्त होती है? काले रंग की। दौलत के अलावा और कौन सी चीज रिज्क में शामिल है? नेक औलाद। वो कौन सा अमल है जिससे इंसान की हर दुआ कबूल होती है? दरूद शरीफ। कुरान पाक में किस पत्थर का जिक्र आया है? मरजान पत्थर का। वो कौन सा अमल है जो मुसलमान की उम्र में इजाफा करता है? सदका देना। मुसलमानों का जन्नत में किससे निकाह होगा? दुनियावी बीवी से। इंसानी जिस्म का कौन सा गोश्त जन्नत में नहीं जाएगा? जो हराम खाने से बड़ा होगा। किस वक्त पानी इस्तेमाल करते हुए अगर मौत आ जाए तो शहीद कहलाता है? वुजू करते वक्त। किस तरह नमाज पढ़ने वाला मौत की तकलीफ से बचा रहेगा? लंबा क्याम करने वाला। कौन सी चीज बदन को मजबूत बनाती है? गुस्ल करना। जो फरिश्ते कब्र में सवाल जवाब करने आते हैं उनको क्या कहते हैं? मुनकिर और नकीर। क़यामत के दिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हमारी सिफारिश कौन करेगा? रोजा और कुरान। कुरान पाक में कितनी सब्जियों के नाम आए हैं? 4 सब्जियों का। साग, प्याज, लहसुन, ककड़ी। वो कौन सा शख्स है जिसको सबसे पहले दोज़ख में डाला जाएगा? काबिल को। वो कौन सी जगह है जहां हंसने से बंदा गुनाहगार हो जाता है? जनाजे के पीछे। जन्नत में वो कौन सा मुकाम है जहां से जन्नत की नहरें बहती हैं? जन्नतुल फिरदौस। जिन्नात किन लड़कियों पर आशिक होते हैं? जो बगैर पर्दा घर से बाहर जाएं और नापाकी की हालत में रहें। नमाजी के आगे से गुजरना कैसा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसान के लिए 40 साल खड़े रहना नमाजी के आगे से गुजरने से बेहतर है। दोज़ख के दरवाजे किस दिन खोले गए थे? मंगल के दिन। बाजमात नमाज पढ़ने का हुक्म किस सूरत में आया है? सूरह बकरा में। दीन इस्लाम का तीसरा दर्जा क्या है? तक़वा है। वुजू करते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ना कैसा है? सुन्नत है। किस जानवर का गोश्त खाने से इंसान ज़हीन होता है? मछली का गोश्त खाने से। आखिरी सबसे बड़ा अजाब किस कौम पर आया? कौम समूद पर। दुनिया में सबसे पहले कौन सा फल खाया गया था? खजूर।
اللہ تعالیٰ نے کتنی جنتیں بنائی ہیں؟ 8 جنتیں۔ قرآن پاک کی تلاوت کرنے پر کیا اجر ملتا ہے؟ ہر حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے جہیز میں کیا چیزیں شامل تھیں؟ 1 پلنگ، 1 بستر، 1 چادر، 2 چکیاں اور 1 مشکیزہ۔ شیطان کس کے کان میں پیشاب کرتا ہے؟ جو صبح دیر تک سوئے اور نماز نہ پڑھے۔ مرنے کے بعد قیامت تک کے زمانے کو کیا کہتے ہیں؟ عالم برزخ۔ وہ کون سی 2 آوازیں ہیں جن پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لعنت کی ہے؟ خوشی کے وقت باجوں کی آواز، مصیبت کے وقت چلانے کی آواز۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہر عاقل اور بالغ کا زندگی میں کتنی مرتبہ درود پڑھنا فرض ہے؟ 1 مرتبہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس کی بد دعا سے بچنے کی تلقین فرمائی ہے؟ مظلوم کی بد دعا سے۔ جو شخص کلمہ طیبہ اخلاص کے ساتھ 1 مرتبہ پڑھ لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے کیا اجر عطا فرماتا ہے؟ اس کے پچھلے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ کس صورت میں شادی کرنا حرام ہے؟ جو شادی کے فرائض پورے نہ کر سکتا ہو۔ کون سی مخلوق انسانوں کے دلوں کے حال جان لیتی ہے؟ اعمال لکھنے والے فرشتے۔ جہنم کی 7ویں منزل میں کس کو رکھا جائے گا؟ منافق کو۔ لفظ کل سے کتنی صورتیں شروع ہوتی ہیں؟ 5 صورتیں۔ دل کی گھبراہٹ دور کرنے کے لیے کون سی صورت پڑھنی چاہیے؟ سورہ الم نشرح۔ کس لڑکی سے شادی کرنا منع ہے؟ شرک کرنے والی۔ کون سا لباس پہن کر نماز پڑھنے سے نماز قبول نہیں ہوتی؟ تنگ اور باریک۔ وہ کون سا عمل ہے جو انسان کی عقل کو کم کر دیتا ہے؟ زیادہ سونا۔